अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, जैसे कि आपने हमारा वीडियो टाइटल देख चुके हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहबजादियाँ थीं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहबजादियाँ थीं और अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात का ये अकीदा है। लेकिन जो शिया हज़रात उस पर एतराज़ करते थे कि हुज़ूर की जो 4 शहज़ादियाँ में 3 शहज़ादे को नहीं मानते थे। लेकिन जो हमारे अकाबिरीन हैं, हमारे जो उलमा हैं, अहले सुन्नत है, उन्होंने शिया हज़रात की किताबों से ये साबित किया है कि उनकी किताबों के अंदर ये बात मौजूद है, ये रिवायात मौजूद है। तो अब हम बिला ताख़ीर चलते हैं जो एतराज़ कर रहे हैं पहले जो शिया हज़रात के एक आलिम एक ज़ाकिर है अल्लामा आसिफ रज़ा अलवी साहब, तो वो इस पर एतराज़ कर रहे हैं कि हुज़ूर की जो शहज़ादियाँ थी वो नहीं थी। तो आए पहले उनका क्लिप समाअत फरमाएं। की 4 बेटियां थी, सर पे कुरान रखे, सहने बैतुल्लाह में आए। मुझे बताओ, नबी की 4 बेटियां हम मानने के लिए तैयार हैं? हम बड़े आला ज़र्फ लोग हैं, हम लड़ाई झगड़े के लिए तैयार नहीं। चलो मेरे साथ इल्मी बहस करो, बताओ अगर नबी की 4 बेटियां हैं, जब नबी की शादी हुई उस वक्त नबी की उम्र मुबारक कितनी थी? बेशक आप दाद ना दीजिएगा, आप मेरा पहला चांस था, आपने मेरी सोच से बढ़ के सुना। अब बेशक चुप रहिएगा लेकिन गुफ्तगू समझिएगा जरूर। जब नबी की शादी हुई उस वक्त मौलवी से पूछो उम्र मुबारक कितनी थी? शिया सुन्नी तमाम ने लिखा 25 साल की उम्र में नबी की शादी हुई। उस वक्त सने मुबारक उम्र मुबारक हमारे और आपके रसूल की 25 साल थी। अब जिन्होंने 4 बेटियां लिखी उन्होंने कहा कि नबी बने थे 40 साल के बाद। फंस गया मौलवी, फंस गया मौलवी, बड़ा बुरा फंस गया। लिखा भी खुद, मर भी तो खुद गया। 25 साल की उम्र में शादी, 29 साल की उम्र तक नबी के यहां कोई औलाद नहीं हुई। ये शियों ने भी लिखा, सुन्नी सीरत नगारों ने भी लिखा। पहला बेटा हुआ शादी के 4 साल बाद, उम्र मुबारक थी 29 साल। बेटे का नाम था कासिम, जिसकी वजह से मशहूर हुए अबुल कासिम। एक एक लफ्ज जहां पे आपको समझना है मुझे रोक लीजिएगा, मैं फिर वापस आऊंगा, समझिएगा जरूर। 25 साल की उम्र में शादी, हम भी कायल। 29 साल की उम्र में बेटा, हम भी कायल। अब जिसने लिखी 4 बेटियां, अब उसने लिखा कि ऐलाने नबुव्वत से इब्ने खल्दून से शिबली नुमानी से लेकर डॉक्टर तारुल कादरी तक सबने लिखा ऐलाने नबुव्वत से 5 साल पहले माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला नकल कुफर कुफर नबशत, नबी ने अपनी 3 बेटियों का अक्द 3 मुशरिकों से किया था। ये अब सुन्नी तारीख है। उतबा, उतैबा और अम्र आस मखजूमी, जिसके साथ निकाह किया। जब बच्चे पूछ रहे मौलवी साहब नबी की बेटी और मुशरिक के घर, वो कहते बेटा क्योंकि उस वक्त वो नबी नहीं थे, नबी बने 40 साल के बाद, इसलिए 40 साल से पहले शादियां कर दी थी। बड़ा बुरा फंस गया मौलवी। 25 साल की उम्र में शादी, मेरा मजमा मेरा साथ दे, 40 साल की उम्र में नबी। इन्होंने कहा ऐलान नबुव्वत से 5 साल पहले शादियां कर दी थी। 25 और 40 के दरमियान कितने साल बचते हैं? बोलिएगा मेरे साथ, अगर मेहनत हो तो फिर बोलना चाहिए। 15 साल। 4 साल तक औलाद कोई नहीं हुई, 15 में से 4 निकाल दो, 11 साल। 5 साल इन्होंने खुद लिखा 5 साल पहले शादियां कर दी थी, 11 में से 5 निकालो, 6। किस बेगैरत मजहब है कि 6 साल में 3 बेटियां पैदा भी हो गई, जवान भी हो गई, शादियां भी हो गई? किस मजहब में है? उम्रें पूरी करो, हम मानने के लिए तैयार है, उम्रें पूरी करो। बस खत्म हो गई गुफ्तगू। मोहतरम, जैसे कि आपने शिया हज़रात के एक आलिम एक ज़ाकिर अल्लामा आसिफ रज़ा अलवी साहब का आपने क्लिप समाअत फरमा लिया, जिसके अंदर वो एक अजीब सी बात कर रहे थे कि हुज़ूर की मतलब शहज़ादियों के हवाले से। तो अब हम चाहें तो इनको इन्हीं की किताब दिखा सकते हैं, इन्हीं की मोतबर तरीन हदीस की किताब हम इनको दिखा सकते हैं कि उसके अंदर हुज़ूर की शहज़ादियों का जिक्र मौजूद है। लेकिन ये वो किताबों की बात से वही शख्स चाहता है जिन्हें या किताब पढ़ने का शौक़ है या जिन्हें रिसर्च करने का शौक़ है। लेकिन जो वीडियो जो होती है वो हर बंदा अमूमन देखता है, अक्सर बंदा वो वीडियो को देखता है। तो हम इन्हीं के जो एतराज़ कर रहे हैं आसिफ रज़ा अलवी साहब, तो इन्हीं का जवाब इन्हीं के घर के आलिम, बहुत बड़े आलिम है अल्लामा हसन अल्लायारी साहब, तो उन्हीं का क्लिप इनको हम दिखाते हैं।
سناتے ہیں کہ آپ ذرا یہ کلپ دیکھیں اور یہ سنیں. آپ جن پہ اعتراض کر رہے ہیں وہ تو آپ ہی کے گھر کے ایک بہت بڑے عالم ہیں اور آپ ہی کے گھر کی بڑے بڑے کتب سے ثابت کر رہے ہیں کہ حضور کی 4 صاحبزادیاں تھیں. تو علامہ حسن اللہ یاری صاحب کو اتنی سماعت فرمائیں. بھائی جو لوگ جن لوگوں کو اہل بیت علیہ السلام سے پرابلم ہے وہ اپنی پرابلم خود سالو کریں. یہ کتاب قرب الاسناد چھاپ مؤسسۃ آل البیت علیہم الصلاۃ والسلام. یہاں پر ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 9 حدیث نمبر 29. حضرت حدثنی جعفر بن محمد عن ابیہ، حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام اپنے والد گرامی حضرت امام باقر علوم الرحمن علیہ الصلاۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں ولد لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ من خدیجہ القاسم. حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ کے رحم پاک سے یہ فرزند عطا کیے ہیں. ایک فرزند کا نام تھا القاسم، ایک بیٹے کا نام تھا الطاہر، ایک بیٹی کا نام تھا ام کلثوم. یہ ایک بیٹی، ٹھیک ہے نا. رقیہ دوسری بیٹی، فاطمہ تیسری بیٹی، زینب چوتھی بیٹی سلام اللہ علیہم اجمعین. 2 بیٹے اور 4 بیٹیاں. اس کے علاوہ ملاحظہ فرمائیے کتاب الاصول من الکافی جزء اول چھاپ دار الکتب الاسلامیہ. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے کلینی صاحب بھی یہی فرماتے ہیں صفحہ نمبر 439 میں مولد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وفات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حالات زندگی میں کلینی صاحب فرماتے ہیں وتزوج خدیجہ وهو ابن 29 سنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 20 سال سے اوپر ان کی عمر تھی جب انہوں نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے وسلام اللہ علیہ سے ان کی شادی ہو گئی ہے. فولد له منها، یہ فرزند بیٹے اور بیٹیاں یہ اولاد ان کو ملی ہیں حضرت خدیجہ سے سلام اللہ علیہ قبل مبعثی، مبعث سے پہلے، القاسم و رقیہ و زینب و ام کلثوم. قاسم، رقیہ، زینب، ام کلثوم یہ 4 فرزند، ایک بیٹا 3 بیٹیاں. یہ مبعث 40 سال کی عمر سے پہلے اللہ نے ان کو دیا تھا، مبعث سے پہلے. وولد له بعد المبعث الطیب والطاہر و فاطمہ علیہم السلام. مبعث کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو 3 فرزند عطا کیا، طیب، طاہر اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہ. وروي أيضا أنه لم يولد بعد المبعث إلا فاطمة وأن الطيب الطاهر ولد قبل مبعثه. دوسری روایت میں کلینی صاحب فرماتے ہیں یہ بھی ہے کہ مبعث کے بعد صرف زہرا سلام اللہ علیہ ان کی چھوٹی بیٹی، سب سے چھوٹی بیٹی حضرت زہرا سلام اللہ علیہ، مبعث کے بعد صرف انہی کی ولادت ہوئی ہے. طیب، طاہر اور ان کے بڑے بھائی قاسم یہ سب سلام اللہ علیہ مجمعین جان و تن فدا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد پر. یہ سب مبعث سے پہلے ان کی ولادت ہوئی تھی. اچھا ٹھیک ہے نا. تو رسول پاک یہ احادیث ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیاں تھیں. کتاب الخصال لشیخنا الصدوق رحمۃ اللہ علیہ، مکتبۃ الصدوق. یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر 404 میں بلی کان لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ 7 اولاد. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 7 اولاد تھے. بلے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے ابو بصیر روایت کرتے ہیں کہ ولد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دنیا میں آیا ہے جناب خدیجہ، جناب قاسم اور طاہر. یہ طاہر کا نام عبداللہ بھی ہے، ٹھیک ہے نا. اسی لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کنیا کیا ہے؟ ابو القاسم، اور ان کا کنیا غیر مشہور ہو سکتا ہے ابو عبداللہ بھی ہو. وہ ام کلثوم، رقیہ، زینب و فاطمہ، ٹھیک ہے نا. 7 فرزند، 3 بیٹے 4 بیٹیاں. وتزوج علی علیہ السلام، علی بن ابی طالب علیہ السلام، فاطمہ. حضرت زہرا سلام اللہ علیہ سے امیر المؤمنین علیہ السلام نے شادی کیا. تزوج ابو العاص بن الربیع وهو رجل من بنی امیہ زینب. ان کی بیٹی زینب سے ایک بنی امیہ کا ایک آدمی تھا، اس کا نام ابو العباس بن ربیع تھا، اس نے شادی کیا. ٹھیک ہے. وتزوج عثمان بن عفان ام کلثوم فماتت ولم يدخل بها. عثمان سے شادی ہو گئی ام کلثوم کی، لیکن وہ رخصتی نہیں ہوئی ہے، ان کا آپس میں کبھی رہے بھی نہیں، ملاقات ہی نہیں ہوئی ان کی وفات ہو گئی ان سے پہلے. فلما ساروا الى بدر زوجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ رقیہ. جب جنگ بدر کے موقع پر بعد میں اس سے شادی ہو گئی ہے، عثمان کی نکاح کر دی رقیہ سے. ٹھیک ہے نا. تو عثمان کے گھر صرف ایک بیٹی